बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, ख़वातीन व हज़रात, आज मैं आपके लिए आपका बहुत ही पसंदीदा नुस्खा लेकर हाज़िर हुआ हूँ। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको यकीनन पसंद आएगा। मेरी माँओं, बहनों, बेटियों, बुज़ुर्गों, भाइयों, दोस्तों, आज का ये नुस्खा ख़ास करके उनके लिए है जो हमारे सब्सक्राइबर हैं या जो हमारी वीडियोज़ को देखते हैं, क्योंकि इससे पहले कई दोस्तों ने कम अज़ कम 50 से ज़्यादा भाइयों और बहनों ने हमें फ़ोन करके मैसेज पर, व्हाट्सएप पर इस नुस्खे के बारे में हमसे वीडियो बनाने का कहा। आज हम आपके लिए यही नुस्खा लेकर हाज़िर हुए हैं। मोहतरम नाज़रीन, इस नुस्खे के जो फ़ायदे हैं वो ये हैं, सर के बालों से लेकर पाँव के नाखूनों तक जिसमें इंसानी की कितनी भी कमज़ोरी है तो इंशाअल्लाह चंद ही दिनों में ख़त्म हो जाएगी। तो मेरे दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि आपकी ये प्रॉब्लम दूर हो जाए, आपके किसी जानने वाले की, आपके किसी बड़े की, बुज़ुर्ग की, बच्चे की, यानी ख़ास करके जो बड़े अफराद हैं उनके लिए दो चीज़ों का मरकब होगा। जो छोटे बच्चों के लिए अगर आपने इसको खिलाना हो तो फिर एक ही चीज़ उसमें से खिलानी होगी। मोहतरम नाज़रीन, आपने ये नुस्खा कैसे बनाना है, इसके अंदर अज्जाए तरकीबी क्या हैं, तो इस वीडियो को आपने आखिर तक देखना है। तो मेरे दोस्तों, ये मुझे नुस्खा कैसे मिला, मुझे इसके बारे में कैसे तजर्बात मिले, मैं आपको मुकम्मल मालूमात दूँगा। मेरे दोस्तों, मैं शागिर्द हूँ जनाब सन्यासी बाबा हाकिम अली साहब का। उनके यहाँ उनके दोस्त एक सन्यासी बाबा जी थे, उनको मिलने के लिए आए तो मैंने भी उनके साथ काफ़ी देर बातें वगैरह करता रहा। उन्होंने मुझसे भी कई देर हमसे बात की। तो मेरे दोस्तों, अद्वियात के बारे में उनसे बात होती रही। तकरीबन वो एक दिन हमारे पास रहे। ये तकरीबन 2001 या 2 की बात है, लेकिन मुझे अच्छी तरह याद नहीं, 1 या 2 की बात है। तो उसके बाद मैंने बाबा जी से, सन्यासी बाबा जी से पूछा कि बाबा जी कोई ऐसा नुस्खा बता दें जो हर मजाज के लिए, हर फ़र्द के लिए ऐसा नुस्खा हो जिसके बारे में, जिसको खाने से बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो, तो और वो तजर्बा शुदा भी हो और जिसको खिलाया जाए उसको पता चले, उसको इल्म हो कि ये कोई चीज़ मैंने खाई है। तो मेरे दोस्तों, मुझे सन्यासी बाबा जी ने वो नुस्खा बताया। मेरा दिल चाह रहा था कि आज आपको भी उस नुस्खे के बारे में बतलाऊं। अगर कोई दोस्त ख़ुद बनाना चाहता है ख़ुद बना ले, हमसे पार्सल मंगवाना चाहता है तो पार्सल भी मंगवा सकता है। मोहतरम नाज़रीन, ये था बाबा जी के बारे में कि उन्होंने मुझे किस वक़्त कितनी देर पहले ये नुस्खा दिया। उसके बाद मैंने कई मरीज़ों को ऐसे ही दे देना बनाकर कि आप अगर वो किसी भी मर्ज़ की दवा लेने आते तो मैंने उनको कभी किसी को गोलियां बना कर दे देता, कभी कैप्सूल भर के दे देता, ताकि मुझे इस नुस्खे के बारे में इसका रिज़ल्ट मिले। तो आहिस्ता आहिस्ता मैंने सैकड़ों मरीज़ों को ये नुस्खा इस्तेमाल कराया। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ। तो मेरे दोस्तों, अगर आप भी चाहते हैं, अगर जिस्म में हड्डियों में दर्दें हैं, जिस्म कमज़ोर है, तो अगर आप चाहते हैं ताकतवर बन जाए, सारा दिन काम करते रहें, थकावट ना हो, तो फिर आपने ये नुस्खा ज़रूर इस्तेमाल करना है। इसके एक फ़ायदा नहीं है, कई फ़ायदे हैं। आपको खुद ही इल्म हो जाएगा कि ये क्या चीज़ है, इसके अज्जाए तरकीबी क्या हैं। तो मेरे दोस्तों,
میں امید کرتا ہوں کہ آپ نے اس ویڈیو کو دل کے ساتھ دیکھتے رہنا ہے، آخر تک اس ویڈیو کو دیکھنا ہے۔ تو میں آپ کو پہلے اپنا تعارف کرانا ضروری سمجھتا ہوں۔ محترم ناظرین، طیبہ دواخانہ قائم شدہ 1998 بے اولاد افراد کی عظیم علاج گاہ، حکیم قاری محمد مصطفیٰ سندروی۔ موبائل نمبر ہے 0302419692، کیو بلاک، ماڈل ٹاؤن، لاہور۔ محترم ناظرین، آپ موبائل نمبر کو دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اسکرین پر یہ موبائل نمبر، واٹس ایپ نمبر آپ کو نظر آ رہا ہے، اس کو بھی آپ نوٹ کر سکتے ہیں۔ محترم ناظرین، اب چلتے ہیں کہ ہم نے یہ نسخہ کیسے تیار کرنا ہے۔ اس سے پہلے اگر آپ ہمارے چینل حکیم سندروی میں نئے ہیں تو برائے مہربانی پلیز آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں۔ بیل آئیکن کا بٹن جو ہے پیار سے دبا دیں تاکہ آپ کو جو ہی نئی ویڈیو اپلوڈ ہو آپ کو اس کا فوری نوٹیفیکیشن مل سکے۔ محترم ناظرین، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے تو آپ نے اس کو لائک بھی کرنا ہے، شیئر بھی کرنا ہے، دوستوں کو بتانا ہے۔ اگر ہو سکے، آپ کو توفیق ہو، اگر آپ کی جیب اجازت دے تو آپ یہ نسخہ بنا کر آپ دوستوں میں دے سکتے ہیں، اپنے عزیز و کاروں کو بنا کر دیں اور اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں۔ محترم ناظرین، آپ نے کرنا کیا ہے، اس کے اجزائے ترکیبی کیسے آپ نے کہاں سے حاصل کرنے ہیں تو میں آپ کو دکھائی دیتا ہوں۔ یہ دیکھیے گا، یہ صفوف آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ کوئی خاص چیز نہیں ہے، بس ایک ہی چیز ہے، اس کو کہتے ہیں موم۔ یہ موم کا پاؤڈر کیا ہوا ہے اور اس کے اندر کوئی چیز نہیں ہے۔ ہم نے یہ نسخہ بھی تیار کر رہے تھے تو مجھے یاد آیا تو میں نے سوچا کہ دوستوں کو بھی، اپنے سبسکرائبر کو بھی یہ نسخہ دکھاؤں اور یہ کیسے بنتا ہے، اس کے اندر کیا کیا چیزیں ڈالی جاتی ہیں۔ تو میرے دوستو، یہ ہے خالص موم جو شہد سے نکلتی ہے، جو مکھی کے پیٹ سے نکلتی ہے۔ تو میرے دوستو، جیسے ہی ذکر شہد کے بارے قرآن میں ہے، اس کے بارے بھی ہے، یہ شہد سے بھی زیادہ طاقتور ہے۔ تو میرے دوستو، اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس کے فائدے حاصل کرنا چاہتے ہیں تو پھر آپ پنساری کی دکان پر جائیں، وہاں سے آپ اپنے ضرورت کے مطابق موم خرید لائیں۔ اس کو آپ نے باریک کرنا ہے جیسے یہ کر لی گئی ہے۔ دوسرے نمبر پر آپ نے اس کا وزن کتنا لینا ہے، 50 گرام۔ آپ 60 گرام بھی لے سکتے ہیں، یعنی 5 تولے، یا پھر آپ 50 گرام کر لیں۔ آپ نے اس کو باریک پاؤڈر کرنا ہے۔ دوسرے نمبر پر آپ نے لینی ہے زعفران۔ یہ دیکھو، 1 تولہ زعفران، یہ ابھی ہم نے تیار کرنی ہے تو میں آپ کو دکھائے جا رہا ہوں۔ تو میرے دوستو، خالص ترین زعفران ہے تو اس میں آپ نے یہ 1 تولہ لینی ہے۔ یہ دیکھیے گا، تو میرے دوستو، آپ نے خالص ترین زعفران لے کر اس کو آپ نے کھرل کر لینا ہے، باریک کر لینا ہے۔ تو آپ نے پھر موم کو اور زعفران کو اچھی طرح مکس کر لینا ہے۔ اگر آپ اس کو دباتے جائیں گے، گوٹا لگاتے جائیں گے تو یہ گرمائش کی وجہ سے گرم ہو کر یہ آٹے کی مانند ہو جائے گی۔ آپ اس کی گولیاں بھی بنا سکتے ہیں۔ تو اگر آپ اس کو کیپسول بننا چاہیں تو کیپسول بھی بھر سکتے ہیں۔ تو میرے دوستو، آپ نے جو سفید چنا ہوتا ہے، اتنی آپ نے اس کی گولی بنانی ہے، یا آپ پھر اس کے کیپسول بھر لیں۔ صبح شام آپ نے کیپسول اس کے کھانے ہیں۔ تو میرے دوستو، آپ نے اس کے کیپسول بھر کے صبح شام، یا اگر آپ نے گولیاں بنائی ہیں تو آپ نے صبح شام نیم گرم دودھ پتی کے ساتھ یا سونف والے دودھ کے ساتھ، جو سونف میں ڈال کر ابالا گیا ہو، تو اس کے ساتھ آپ نے کھانے کے آدھا گھنٹہ بعد اس کو کھانا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ جیسے جیسے اس کو کھاتے جائیں گے، آپ کو کتنی بھی کمزوری ہے، چاہے خواتین کے معاملے میں ہے یا مردوں کے لیے ہے، ہر ایک کے لیے میرے بھائیوں، میرے دوستوں، کمال کا نسخہ ہے۔ تو اگر آپ کو کسی بھی قسم کی کوئی پرابلم ہے،
किसी भी किस्म की कोई दर्द है, पट्ठे दर्द करते हैं, कमर दर्द करती है, कंधे दर्द करते हैं, लकोरिए की वजह से, कतरों की वजह से, धात की वजह से, किसी भी किस्म की वजह से, तो आप ये नुस्खा इस्तेमाल करें। अगर आप ख़ुद बना सकते हैं तो ख़ुद बनाएं। हम इसके अंदर एक अदद और चीज़ का भी इजाफ़ा कर लेते हैं, तो वो हम इसके अंदर कुश्ता डालते हैं। तो मेरे दोस्तों, अगर आप हमसे पार्सल मंगवाना चाहे, आप पार्सल भी मंगवा सकते हैं। आप ये दोनों चीज़ों का मरकब तैयार करके आप ख़ुद भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इंशाअल्लाह ताला आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा, इतना फ़ायदा होगा। तो मेरे दोस्तों, जो दोस्त इसको इस्तेमाल करे बनाकर, हमें ज़रूर इत्तला करे, और जो इसका फ़ायदा हो वो भी हमें बताए। तो मेरे दोस्तों, आपने ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को ये वीडियो शेयर करनी है, फॉरवर्ड करनी है, दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा बताना है कि ये नुस्खा इस्तेमाल करें। ख़ास करके 50 साल की से ज़्यादा उम्र वाले ये नुस्खा तो लाजमी खाएं। इसका बहुत ज़्यादा फ़ायदा है, क्योंकि ये इसके अंदर मोम है। मोम के बारे आप किसी भी मुफरदात की किताब के अंदर गूगल से सर्च करके आप पढ़ सकते हैं कि इसके कितने फ़ायदे हैं। इसका दूसरा मरकब जो है ज़ाफ़रान है, आप उसके बारे भी पढ़ सकते हैं। तो मेरे दोस्तों, ये था मेरे उस्ताद मोहतरम सन्यासी बाबा हाकिम अली साहब, जो इलाहाबाद वाले थे, उनके ख़ास दोस्त सन्यासी बाबा जी, उनका ख़ास नुस्खा मैंने आप तक शेयर किया है। मुझे उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। आपने अपनी दुआओं में हमें ज़रूर याद रखना है। वो दोस्त जो बीमार हैं, अल्लाह उनको शिफाए कामला अता करे। वो दोस्त जो बे औलाद हैं, अल्लाह उनको नेक साले औलाद दे। अल्लाह आपका हामी व नासर हो। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।